अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपका। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है इस्लामिक बैंकिंग और कन्वेंशनल बैंकिंग में फ़र्क। आप सब जानते हैं हमारे मुल्क पाकिस्तान में जो बैंकिंग निज़ाम चल रहा है उसमें कन्वेंशनल बैंकिंग और इस्लामिक बैंकिंग शामिल है। लेकिन बहुत से लोग जब ये अकाउंट ओपन करवाने आते हैं तो उनका ये सवाल होता है कि हमें कौन से बैंक में अकाउंट ओपन करवाना चाहिए, कन्वेंशनल अकाउंट ओपन करवाना चाहिए या इस्लामिक बैंक में अकाउंट ओपन करवाना चाहिए। और इसके अलावा इनका सवाल होता है क्या इस्लामिक बैंकिंग जो है वो वाकई ही इस्लामी असूलों के मुताबिक काम कर रही है या फिर वो भी सेम ही तरीका है, सिर्फ लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाली बात है। क्योंकि आज भी बहुत से उलमा किराम इस बात पे मुतफिक नहीं है कि जो बैंकिंग इस वक्त पाकिस्तान में इस्लामिक बैंकिंग के नाम से चल रही है वो मुकम्मल तौर पे इस्लामिक नहीं है। लेकिन आज मैं इस बात को आपके आगे क्लियर करने की कोशिश करूँगा कि आप समझ सकें कि इस्लामिक बैंकिंग क्या है और कन्वेंशनल बैंकिंग क्या है। कन्वेंशनल बैंकिंग के बारे में वैसे तो सब लोग जानते हैं, लेकिन इसके बारे में मुख्तसर सा तारुफ में आपके आगे बयान करूँगा। आजकल हमारे पाकिस्तान में कमर्शियल बैंक जो काम कर रहे हैं वो इंटरेस्ट बेस पे काम कर रहे हैं, जिसमें इन्होंने लोगों से उनकी अमानतें कम शरह सूद पे लेनी होती है और आगे लोगों को ज़्यादा शरह सूद के ऊपर देनी होती है। इसके दरमियान का जो इनका फ़र्क होता है वो इंटरेस्ट बेस पे इनसे लिया जाता है और इंटरेस्ट बेस पे इनको दिया जाता है, जिसको सूद कहा जाता है या फिर जिसको बैंक का मुनाफा कहा जाता है, और इस मुनाफे के ऊपर ये बैंक चलते हैं। अगर बात की जाए इस्लामिक बैंक की, तो इस्लामिक बैंक तिजारत का काम करते हैं। इसके अलावा वो मुख्तलिफ सर्विसेज लोगों को देते हैं और उस पे से जो नफ़ा हासिल होता है या उनकी जो सर्विस के चार्जेस होते हैं उसकी बेस पे वो बैंक काम करते हैं। कोई भी अदारा, कोई भी शख्स अगर अपना कारोबार करता है तो महज वो सिर्फ फ्री में सर्विस देने के लिए नहीं करता। आप जानते हैं कि अगर कोई भी शख्स किसी को भी कोई सर्विस देता है या कोई कारोबार करता है तो उसके बदले में जो उसको नफ़ा आता है वो उसका प्रॉफिट होता है, और प्रॉफिट को इस्लाम में भी हलाल करार दिया गया है। जैसा कि आप लोग सब जानते हैं कि सूद हराम है और तजारत हलाल है, इसलिए तमाम इस्लामिक बैंक तजारती बेस पे काम करते हैं। आज के दौर में आप जानते हैं तकरीबन तमाम बैंक जो हैं वो इस्लामिक बैंक की ब्रांचें खोल चुके हैं, और मुकम्मल नहीं तो कुछ एक ब्रांचें इस्लामिक हो चुकी हैं और कुछ बैंक तो मुकम्मल तौर पे इस्लामिक हो चुके हैं। लेकिन आने वाले दौर में उम्मीद है कि पाकिस्तान में मुकम्मल तौर पे बैंकिंग जो है इस्लामिक बैंकिंग में कन्वर्ट हो जाएगी, क्योंकि एक मुसलमान होने के नाते सूद खाना हमारे लिए हराम है और अल्लाह पाक हर शख्स को सूद से बचाए। लेकिन आप सब लोग जानते हैं कि कहीं ना कहीं हर शोबे में सूद और इंटरेस्ट का लेन देन पहुँच चुका है। हर शख्स को अपना कारोबार बढ़ाने के लिए लोन लेना पड़ता है, और इसके अलावा अगर आप देखें तो मोबाइल कंपनियां भी आपको जो एडवांस में लोन देती हैं और उसके ऊपर भी वो इंटरेस्ट चार्ज करती हैं। अल्लाह ताला की इसी नापसंदीदा चीज़ को मुसलमानों ने ख़त्म करने के लिए इस्लामिक बैंक का इजरा किया है, ताकि हर मुसलमान इंटरेस्ट और सूद से बच सके और इस्लामिक और सूद से पाक सर्विसेज हासिल कर सके। इसलिए सारे बैंक आहिस्ता आहिस्ता इस्लामिक बैंकिंग में कन्वर्ट हो रहे हैं। तो इसलिए हम आज इसी बात को थोड़ा डिटेल से समझने की कोशिश करते हैं। तो जी दोस्तों, इस्लामिक बैंकिंग और कन्वेंशनल बैंकिंग में फ़र्क टर्म एंड कंडीशन की वजह से है। इसके लिए आपको एक छोटी सी मिसाल देते हैं। तो जैसे एक शख्स जानवर ज़िबा करता है और उससे पहले वो तकबीर पढ़ता है तो वो गोश्त हमारे लिए हलाल हो जाता है, और अगर वो शख्स खुदा का नाम लिए बगैर, तकबीर पढ़े बगैर वो जानवर ज़िबा करता है तो वही गोश्त मुसलमानों पे हराम हो जाता है। इसी टर्म एंड कंडीशन को देखते हुए अगर कोई शख्स एक घर बनाने के लिए बैंक से लोन लेता है और वो लोन में जो अमाउंट लेता है उससे अगर वो अपना घर खरीदता है या घर को बनाता है और वो उस रकम पे जो अजाफी रकम अदा करता है वो इंटरेस्ट होती है, सूद होता है। और अगर इस्लामिक बैंकिंग की बात की जाए उसमें बैंक आपको एक घर खुद से ख़रीद कर देता है, जिसमें अगर वो शख्स एक मकान 40 लाख का या 50 लाख का लेता है, लाख रुपए में देता है, तो जो अजाफी रकम है वो उसका हक बनती है, जिससे आप सूद से बच सकते हैं और अपनी चीज़ भी ले सकते हैं। तो जी दोस्तों, अगर बात की जाए कि अगर आपने 1 लाख रुपए बैंक से कर्ज़ा लिया है तो कन्वेंशनल बैंक में आपको उस 1 लाख रुपए के बदले में 20,000 रुपये ऊपर देना पड़ेगा, जो कि आपका इंटरेस्ट होता है। और अगर आप वो इंटरेस्ट मंथली बेस पे नहीं करते तो हर महीने उसके ऊपर मज़ीद आपको चार्जेस पड़ते हैं।
تو وہ انٹرسٹ کے اوپر انٹرسٹ پڑتا ہے، جو کہ آپ کے لیے بہت پریشانی کا سبب بنتا ہے۔ اسلامک بینک میں آپ نے 1,00,000 روپے لیتے ہیں تو جو اس کے اوپر 1,20,000 آپ نے ادا کرنا ہے، اس 20,000 روپے میں آپ فرض کریں کہ آپ بینک سے ایک پینسل خرید لیتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ بھائی میں 1,00,000 روپے میں 1,00,000 کے بدلے آپ کو 1,00,000 ہی ادا کروں گا، لیکن یہ جو آپ کی پینسل ہے یہ میں 20,000 روپے میں خریدتا ہوں۔ یہ جو 20,000 روپے آپ نے دینا ہے، یہ آپ اپنی رقم جو آپ واپس دینی ہے آپ نے، اس کے ساتھ مختلف قسطوں میں بھی آپ دے سکتے ہیں، جو کہ حلال طریقہ ہے۔ تو ایک چھوٹی سی ٹرم اینڈ کنڈیشن جو ہے وہ چینج کرنے کی وجہ سے آپ حرام سے بچ جاتے ہیں اور حلال میں شفٹ ہو جاتے ہیں۔ اسلامک بینک جو ہے وہ مختلف اصولوں کے اوپر کام کرتا ہے، جس کی وجہ سے یہ سود والا نظام جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اور ایک مسلمان بینک کی سروسز بھی حاصل کر سکتا ہے، وہ بھی اسلامی طریقے سے، اور اس طرح ہر شخص اپنا بینک سے سروسز بھی حاصل کر سکتا ہے اور انٹرسٹ سے بھی بچ سکتا ہے۔ اور اگر بات کی جائے اسلامی بینک کی، تو وہ جن اصولوں پہ کام کرتا ہے اس میں بے یعنی خرید و فروخت، وہ آپ کو چیز خرید کے دیتا ہے اور زیادہ ریٹ پہ آپ کو سیل کرتا ہے۔ اس کے طور پہ کام کرتا ہے اجرا یعنی رینٹ، اور کوئی بھی چیز آپ کو خرید کے دے دیتا ہے اور اس کا آپ نے رینٹ وغیرہ پے کرنا ہوتا ہے۔ جیسے ایک گاڑی آپ خریدتے ہیں اور بینک کو اس کا رینٹ دیتے رہتے ہیں، جب آپ اماؤنٹ پے کر دیتے ہیں تو بینک وہ چیز آپ کو گفٹ کے طور پر دے دیتا ہے یا بہت کم قیمت میں آپ کو ادا کر دیتا ہے۔ اس کے بعد بات کی جاتی ہے مشارکہ اور مضاربہ کی، جس میں شراکت داری کے طور پہ کام کیا جاتا ہے کہ کوئی بھی چیز جس کے لیے آپ بینک کو اپنی ڈپازٹ دیتے ہیں، وہ بینک ان مختلف چیزوں میں انویسٹ کرتا ہے اور اس سے آنے والی آمدنی جو ہوتی ہے اور پروفٹ ہوتا ہے، اس پروفٹ کے اوپر پرسنٹیج کی جاتی ہے، نہ کہ اس رقم پہ جو آپ نے بینک میں جمع کروائی ہوئی ہے۔ کسی بھی فیکٹری میں کوئی بھی چیز بنانے کے لیے وہ بینک نے ادا کی ہے، تو وہ چیز کی قیمت جیسے ہی کم یا زیادہ ہوگی، اس پہ جتنا پروفٹ آئے گا وہ آپ میں اور بینک میں تقسیم ہوتا ہے اور اس کو شراکت داری کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد وکالہ یعنی سروس چارجز، فیس کے طور پہ بینک کام کرتا ہے، آپ کو مختلف قسم کی سروسز مہیا کرتا ہے، اس سروسز کے بدلے میں جو اس کے چارجز بنتے ہیں، فیس بنتی ہے، وہ آپ نے ادا کرنے ہوتے ہیں۔ اور ان سب چیزوں کو دیکھنے کے لیے ہر اسلامک بینک میں ایک علیحدہ سے شریعہ بورڈ بنایا جاتا ہے، ایک کمیٹی بنائی جاتی ہے، علماء ہائر کیے جاتے ہیں، جس میں وہ ان کے سب نظام کی نگرانی خود کرتے ہیں اور ہر چیز کو اسلامک طریقے کے مطابق چلاتے ہیں تاکہ کسی بھی مسلمان کی دل آزاری نہ ہو سکے۔ اور اس کے علاوہ اس چیز کا خیال رکھا جاتا ہے کہ یہ جو پیسہ لگایا جاتا ہے یہ کسی بھی غیر قانونی یا غیر اخلاقی کام میں نہ لگایا جائے، اسے اچھے کاروباروں میں، اچھے کاموں میں لگایا جاتا ہے اور اس سے پروفٹ لے کے آپ کو دیا جاتا ہے۔ اس لیے دوستو، اگر آپ مکمل طور پہ اسلامک بینکنگ کو استعمال کرنا چاہتے ہیں اور انٹرسٹ سے بالکل بچنا چاہتے ہیں، تو پاکستان میں موجود اسلامک بینک اس کی مکمل طور پہ سروسز دے رہے ہیں تاکہ ہر مسلمان مکمل طور پہ اس سے بچ سکے۔ کسی بھی مسلمان کو کسی بھی طرح کا شک اس پہ نہیں کرنا چاہیے۔ اور آپ سب جانتے ہیں کہ اسلام جو ہے کسی بھی چیز کی سختی نہیں چاہتا، بلکہ اسلام ہر صحیح راستے پہ چلنے کا ہمیں طریقہ بتاتا ہے۔ اگر اس ٹاپک کے بارے میں کوئی بھی بات کرتے ہوئے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، کیونکہ اسلامک تعلیمات کے متعلق کوئی بھی ٹاپک جو ہوتا ہے وہ بہت ہی سینسٹیو گفتگو ہوتی ہے۔ اللہ پاک صحیح طور پہ ہمیں اسلام سمجھنے اور اس پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور اللہ پاک ہمارے ملک پاکستان کو ہر طرح کے ظاہری اور باطنی دشمنوں سے محفوظ فرمائے، آمین ثم آمین۔ تھینک یو فار واچنگ ایزی بینکنگ بائی عثمان علی۔ خدا حافظ۔